कोरोना वायरस की वबा के बाद पाकिस्तान में गुज़िश्ता चंद दिनों से इज्तिमाई मुदाफ़ियत या हर्ड इम्यूनिटी का जिक्र सुनने को मिल रहा है। जिस तरह पाकिस्तान में लॉकडाउन को ख़त्म किया गया उसे भी हर्ड इम्यूनिटी या इज्तिमाई मुदाफ़ियत से जोड़ा जा रहा है। तो दरअसल ये हर्ड इम्यूनिटी का तस्वर या ये जो नज़रिया है ये है क्या कोविड-19 का आखिरी इलाज जो है वो हर्ड इम्यूनिटी ही है? इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ पाकिस्तान के मारूफ डॉक्टर साद नियाज़ साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए, प्रोग्राम के लिए। ये बताइए कि ये हर्ड इम्यूनिटी है क्या और इससे फ़ायदा ज़्यादा होता है या नुकसान होने का भी अंदेशा हो सकता है हमें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच जी। हर्ड इम्यूनिटी बेसिकली उसको आप इस तरह समझें कि ऐसी इन्फेक्शस बीमारी जो लोगों में फैलती है वो इतने ज़्यादा लोगों में फैल जाए एक माशरे में कि फिर उसका इम्कान चाहे फैल जाए चाहे वैक्सीनेशन से प्रोटेक्ट हो जाए, इतने ज़्यादा लोगों को कवर कर ले माशरे में कि फिर इंसान से दूसरे इंसान तक इस बीमारी का मुंतकिल होने का इम्कान जो है ना वो ना होने के बराबर हो। जैसे एक एग्ज़ाम्पल मीज़ल्स की ले लें आप, खसरा जो होती है उसमें आपने ज़्यादातर लोगों को जो अब बच्चे हैं वो पैदाइशी उनको वैक्सीनेट कर देते हैं आप, और अगर आपकी वैक्सीनेशन 90-95% के ऊपर आ जाती है तो फिर मीज़ल्स जो आप देख रहे हैं कि अब बहुत कम हो जाती है खसरा जो है माशरे में, और बड़े लोगों भी इसी तरह मम्स भी इसकी एग्जांपल हो सकती है। या बिल्कुल। अब मसला यहाँ पे ये है कि हर्ड इम्यूनिटी के लिए ज़रूरी है या वैक्सीनेशन हो ज़्यादातर लोगों की, या फिर वो वायरस ज़्यादातर लोगों को अफेक्ट कर चुका हो। अब अफेक्ट कर चुके कितना मिनिमम हो जो रेकमेंड ये जो इसके माहिरीन हैं वो ये कहते हैं कि 80 से 90%। कुछ लोग 80 से 90% लोगों को, मतलब किसी भी मुल्क में या किसी शहर में हम कहें कि 80 से 90% लोगों को ये बीमारी हो जाए तब हर्ड इम्यूनिटी डेवलप होती है। मिनिमम 70%। अब आप जरा तो वो मतलब अगर हम इसको शेर की जबान में कहें तो मुश्किलें इतनी पड़ी मुझ पर कि आसान हो गई, ये वाला मामला हो जाएगा ये तो है, लेकिन ये कि अगर बच गए तो आसान हो गई। हाँ बिल्कुल, इसीलिए मैंने सर आपसे नुकसान का पूछा कि फिर नुकसान भी तो होता होगा इसका। अगर आप देखें दूसरे इन्फेक्शन से इसको मिलाएंगे, फॉर एग्जांपल फ्लू का जिक्र अक्सर आता है, तो जो तनासुब है फ्लू का वो एक अंदाजे के मुताबिक अकॉर्डिंग अगेन एक्सपर्ट्स के हिसाब से 10 गुना इसमें ज़्यादा अमवात का इम्कान है कोरोना या कोविड-19 में। तो इस किस्म की बीमारी में अब आप अगर अंदाज़ा लगाएं कि अगर वैक्सीनेशन नहीं आती और पूरे मुआशरे को हो जाता है और हमें 1% लोगों में भी इसमें हस्पताल की सीरियस कंडीशन या डेथ होती है, तो पाकिस्तान की पॉपुलेशन के हिसाब से अगर आप अंदाज़ा लगाएं तो ये एक नाइटमेयर सिचुएशन हो सकती है। तो मैं नहीं समझता कि यहाँ हर्ड इम्यूनिटी तो ये हो गई कि आपने हथियार डाल दिए हैं कि जी जितने लोगों को खुदा न खास्ता इस दुनिया से जाना है उन्होंने जाना है, हम कुछ कर नहीं सकते। मैं नहीं समझता। मेरे ख्याल में जो तरीका है उसका 2 तरीके ही हैं जो आप लोग सब कह रहे हैं कि एक आप SOPs फॉलो करें ताकि ये इतनी हर्ड इम्यूनिटी होते होते भी इतना स्लो हो कि हमारा हेल्थ सिस्टम उसको जो है ना उसकी जो यलगार है, ऑनस्लॉट है, उसको वो झेल सके। तो डॉक्टर साहब ये भी बताइए कि ये जो हर्ड इम्यूनिटी है ये जब आप कह रहे हैं कि 90% या कम से कम 70% लोगों में हो जाए तो फिर ये इस बीमारी को हम हर्ड इम्यूनिटी वाली बीमारी कह सकते हैं कि अब हमारे अंदर ये डेवलप हो गई हर्ड इम्यूनिटी, लेकिन क्या उस वक्त तक अगर वैक्सीन दरियाफ्त नहीं हुई तो भी फिर ये पुरसुकून बात होती है कि ठीक है अब हर्ड इम्यूनिटी डेवलप हो गई है लेकिन वैक्सीन नहीं है तो भी काम चल जाएगा? देखिए जितनी ये कंटेजियस जिसको हम कहते हैं या जितनी आसानी से ये एक शख्स से दूसरे शख्स में मुंतकिल हो रही है बीमारी, तो इवेंचुअली तो ये सबको हो जाएगी, ठीक है ना। और जब सबको होगी या ज्यादातर लोगों को हो जाएगी तो फिर जाहिर है अगर 5 आदमी बैठे हुए उनमें से 4 को ऑलरेडी हो चुका है तो 5वें को अगर होगा भी तो उससे उन 4 को कोई नुकसान नहीं पहुंच सकता, राइट? ठीक, ये एक बेसिक कॉन्सेप्ट। तो डॉक्टर साहब एक और चीज भी अब लेकिन इसको आप जरा भी देखें कि अगर खुदा न खास्ता पाकिस्तान की जिस तनासब से इस वक्त चल रहा है मामला, अगर खुदा न खास्ता कराची की पॉपुलेशन ले लें 2 करोड़ की और उसमें अगर छोड़ दें 70% को जी, अगर 20% को हो गया तो ये बात हो रही है हम 40 लाख लोगों की। बिल्कुल। और उसमें लाखों अमवात होंगी। फिर 40 लाख लोगों का अगर आप 1% लेंगे तो आप अंदाजा कर लें 4 लाख जी 10% हुआ ना सर, 4 लाख। हाँ सॉरी समझे 40,000 जी 40,000 हमारा
جی بالکل ٹھیک ہے نا. تو آپ اس کے حساب سے آپ دیکھ لیں 40,000 ڈیتھس صرف کراچی اینڈ دیٹ از اونلی اگر ہمارے پاس 20% ہو. تو اگر آپ 70-80% کی بات کریں جس طرح کیا یہ مرض ہے اس میں ہمیں اسی لیے جو لوگ آپ لوگ بار بار ٹی وی پہ کہہ رہے ہیں, سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ ماسک پہنیں, سوشل ڈسٹینسنگ کریں. اب ایک اور مسئلہ یہ آ رہا ہے, تھوڑے سے کچھ دن کے لیے نمبرز کی کمی آئی ہے تو ہم فوراً ایکسائٹیڈ ہو جاتے ہیں, ابھی بقرعید آنے والی ہے, اور اس کے علاوہ ویسے بھی لوگ جو ہیں ہمارے, آپ کو پتہ ہے کوئی ایسی احتیاط کرنے میں زیادہ کوئی خاص بالکل ہم ذرا زیادہ سیریسلی نہیں لیتے. ڈاکٹر صاحب ایک اور چیز ہے بڑی امپورٹنٹ, وہ بھی بتائیے گا کہ WHO کے بیانات مختلف آتے رہے اے سمپٹومیٹک پیشنٹس کے حوالے سے کہ اے سمپٹومیٹک پیشنٹس جو ہیں اس کو نہیں پھیلاتے. پھر انہوں نے خیر اپنے اس بیان کا ریبٹل بھی جاری کر دیا, اگلے ہی دن انہوں نے کہا کہ نہیں بھائی ہم غلط تھے, اے سمپٹومیٹک پیشنٹس بھی پھیلاتے ہیں آگے کورونا وائرس. اب کل ہم ڈاکٹر ظفر مرزا صاحب کو بھی سن رہے تھے, ڈاکٹر صاحب نے یہ کہا کہ اگر میں اے سمپٹومیٹک ہوں اور میں کھانستا نہیں ہوں تو میں وہ وائرس نہیں پھیلا رہا. یہ صحیح بات ہے؟ میں بالکل ایگری نہیں کرتا, اس لیے کہ وہ بالکل آپ کھانستا نہیں ہو لیکن آپ منہ پہ ہاتھ تو لگاتے ہیں, ناک پہ ہاتھ تو لگاتے ہیں نا. اگر وہ سیکریشنز ہو, ہاؤ کین یو بی سو شیور؟ آئی تھنک اس قسم کے بیانات سے جو ہے نا وہ میرے خیال میں جیسے WHO کو ریٹریکٹ کرنا پڑا, اس قسم کی باتیں ڈاکٹر ظفر مرزا کیوں کرتے ہیں, آئی ڈونٹ نو. وائی ڈونٹ وی ایک ہمارا بیانیہ ہونا چاہیے کہ ہمیں اس جو مصیبت ہے اس سے نکلنے کے لیے ساری احتیاط کرنی ہے, چاہے ہم اے سمپٹومیٹک ہوں چاہے سمپٹومیٹک ہوں, ہمیں ماسک پہننا ہے, ہمیں ڈسٹینسنگ کرنی ہے, ہمیں ہینڈ واشنگ کرنی ہے, اور ہمیں گورنمنٹ کی طرف سے ظاہر ہے جو اس کے ضروری چیزیں کرنے کے لیے ہیں, چاہے وہ اس سے نقصان پہنچے لوگوں کو جیسے اکانومی ہے یا باقی چیزیں, وہ سو بھی. اب اس وقت تو فی الحال مسئلہ جو ہے نا وہ سارا, اگر آپ اس کا خیال نہیں رکھیں گے تو ایونچولی میں سمجھتا ہوں اس کا اپنا ایک اثر اکانومی پہ آ جائے گا ایونچولی. اگر خدا نہ خواستہ جس طرح میں اگر گورنمنٹ کی فگرز لوں تب بھی میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ یہ ہماری پیک ہو اور ہم یہاں سے ٹھیک ہو جائیں, اللہ کرے ایسا ہی ہو, لیکن آدمی کو ریئلسٹک بھی ہونا چاہیے. اور اس کے آپ کا کیا خیال ہے ڈاکٹر صاحب کہ جو گورنمنٹ اس وقت ہمیں کنفیوز نظر آتی ہے, کبھی ایک بیان ہوتا ہے کبھی دوسرا بیان ہوتا ہے, کبھی ایک یو ٹرن کبھی دوسرا یو ٹرن, کیا یہ پاسبل ہے کہ کوئی گورنمنٹ حتمی بات کر سکے؟ کیونکہ جب WHO اپنی باتوں کو کر کے اور پھر آگے پیچھے ہو جاتا ہے اور بیان بدل لیتا ہے تو پھر ہماری گورنمنٹ تو پھر کچھ بھی نہیں ہے. شاید یہی اس مسئلے کے بڑھاوے کی یا بڑھنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہمارا بیانیہ جو ہے نا وہ چینج ہوتا ہے. خوف و ہراس کو کم کرنے کے لیے ہم کبھی کبھی اس قسم کی باتیں کر دیتے ہیں, اور خوف و ہراس بالکل نہیں ہونا چاہیے, لیکن آپ کی قوم کو بھی دیکھنا پڑے گا نا آپ کو کہ کس طرح کے ہیں ہم. ابھی اگر آپ دیکھیں مفتی نعیم کا جو نماز جنازہ ہوا تھا اس میں ہزاروں اور بالکل سب قریب تھے. تو اس قسم کی چیزیں اگر لوگوں کو نہیں بتایا جائے گا تو پھر ایک دم سے شروع ہو جائیں گی, اور اگر شروع ہو جائیں گی تو پھر اس کا نتیجہ ہمیں پتہ ہے. تو تھوڑا سا ہمیں اپنی قوم کو بھی دیکھتے ہوئے, اپنے لوگوں کو دیکھتے ہوئے اپنا بیانیہ رکھنا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک بیانیہ بڑا ضروری ہے, اور جن ملکوں میں بہتر کام ہوا ہے آپ دیکھ لیں وہاں کی حکومتوں کا ایک بیانیہ رہا ہے. جہاں پہ مصیبتیں آئی ہیں, آج برازیل کا ابھی آپ ہی یہ خبر میں آ رہا تھا نا جی کہ ان کو ریپریمانڈ کیا گیا, وہ بھی اسی طرح کر رہے تھے, اور اس وقت برازیل کے حالات بڑے خراب ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے سب کانٹیننٹ کے حالات سب تینوں ملکوں کے بالکل صحیح نہیں ہیں, تینوں کے ہیلتھ سسٹم کولیپس کر رہے ہیں, اور تینوں کو احتیاط کی بڑی سخت ضرورت ہے, اور قوم ایک جیسی ہے جو کہ احتیاط کرنے پہ تیار نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. مطلب جب قومیں ہی ہرڈ بن گئی ہیں تو پھر ہرڈ امیونٹی ہو یا کوئی اور امیونٹی ہو اس کا کیا فائدہ ہوگا. ڈاکٹر سعد صاحب بہت شکریہ ادا کریں گے ہم آپ کا.